हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद है आप लोग अपने घरों में खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको आपके घरों में खुश व खुर्रम और आबाद रखे। तो व्लॉग का आगाज़ करते हैं जी नाश्ता करने से। और आज मेरी तबीयत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हुई। रात को मेरा बीपी हाई हो गया था और मेरी बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब हुई। तो पूरी रात मैं बिल्कुल भी नहीं सो सकी और बस बहुत ज़्यादा मेरी तबीयत ख़राब थी। मेडिसिन भी मैंने ली थी लेकिन लिटरली बस नहीं, मेरा बीपी डाउन हो रहा था। ऐसे मेरा बीपी इतना हाई नहीं था जितना मुझे फ़ील ज़्यादा होता था। तो बस जी सुबह मैं उठी और मैंने बहुत मुश्किल से नाश्ता वगैरह बनाया और उसके बाद मैं गई डॉक्टर के पास और मैंने बीपी वगैरह अपना चेक करवाया और फिर वहाँ से मैंने ली मेडिसिन और 2 गोलियाँ यकीन करें मैंने ली। और उसके बाद फिर मैं लेट गई थोड़ी देर आराम करने के लिए कि मेरी तबीयत ठीक हो तो मैं फिर उठूँ। तो यहाँ पर जी मेरी शहज़ादी और मेरा शहज़ादा खेल रहे थे और मैं थोड़ी देर रेस्ट कर रही थी। और वो दिन के टाइम अपना टीवी लगा के दोनों बहन भाई कार्टून्स वगैरह देखते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने मुझे बहुत तंग किया हुआ था कि बाहर चलें मामा। और बाहर बहुत गर्मी हो रही थी और मैं बस यहाँ इनको ज़बरदस्ती लिटा के बिठाया हुआ था मैंने इनको पास। तो मानू बहुत ज़्यादा तंग हुआ था। हानिया की फिर थोड़ी सी कोऑपरेटिव नेचर है, मैं उसको अगर डांटूं या मना करूं तो वो रुक जाती है, लेकिन उस्मान ने मुझे आज बहुत ज़्यादा तंग किया। तो बस यहाँ यकीन करें कि हानिया के मैंने बाल नहीं बनाए हुए थे और ये उस्मान को देखे ज़िद लगाई हुई थी इसके मैंने रूम से बाहर जाना है। तो स्विच में कभी हाथ डाल रहा था कभी क्या, और इसने मुझे आज बहुत तंग किया। तो बस जी फिर मैं आराम किया और मैं लेटी रही और मैं अपने बच्चों को देख के बहुत दुखी हो रही थी कि वो बेचारे गंदे भी नहीं थे। ऐसे मैंने कल भी उनको शावर करवाया था, लेकिन बस मेरी डेली की रूटीन होती है कि मैं बच्चों को अच्छे से रेडी करके रखती हूँ। तो मुझे बहुत दुख हो रहा था कि मेरी तबीयत नहीं ठीक थी, तो यहाँ पर मेरे बच्चे निगलेक्ट हुए हुए थे। तो बस जब मैं उठी सबसे पहले मेरी तबीयत थोड़ी ठीक हुई तो मैंने सबसे पहले बच्चों को शावर करवा के चेंज करवाया। तो यहाँ मैंने इनको बिल्कुल एयर कूलर के आगे बिठाया हुआ था। तो एयर कूलर का पानी मैंने ऑफ़ किया हुआ था क्योंकि पानी सावन में हब्स पैदा करता है। तो यहाँ पर जी शाम हो रही थी, 6 साढ़े 6 बजे का टाइम था और बहुत ज़्यादा मेरा किचन मेसी हुआ था, गंद बना हुआ था। और बस मैंने हिम्मत की और मैंने कहा कि चलिए जल्दी से इसको साफ़ करते हैं। और मुझे भूख भी बहुत लगी हुई थी क्योंकि मैंने सुबह सिर्फ 2 स्लाइस ब्रेड के खाए थे। और मैंने कहा कि बस चलो जी अब इस बखेरे को समेटें और हम लोग कुछ खाने बनाने की तैयारी करते हैं। तो बस यहाँ मैंने बर्तन वगैरह धोए और सब्ज़ी में एक भिंडी मेरे घर में बनती है, मेरे हस्बैंड को भिंडी पसंद है। तो बस फिर मैं अगर कोई सब्ज़ी बनाऊँ तो मेरा ये होता है कि ऐसी बनाऊँ कि साथ में वो भी खा लें। तो आज यकीन करें मैंने बहुत टाइम के बाद आज घर में सब्ज़ी बनाई। वो भी मेरी तबीयत नहीं ठीक थी इसलिए, तो हस्बैंड ने भी कहा कि भिंडी बनाओ। तो मैं जब भी भिंडी बनाती हूँ उसमें आलू ज़रूर डालती हूँ क्योंकि हस्बैंड को आलू बहुत पसंद है। वो कहते हैं भिंडी के साथ आलू डाला करो। तो यहाँ बस जी गर्मी भी बहुत ही ज़्यादा थी और मेरी तबीयत भी नहीं ठीक थी, तो मैंने बस जल्दी जल्दी से यहाँ पर बनाई भिंडी। और जो बर्तन मैंने धोए थे उनको मैं साथ साथ समेट रही थी। मैंने कहा चलो साथ साथ मैं जब तक खाना बनता मैं बर्तन वगैरह समेटूं और बर्तन धो कर रखूं। तो बस 100 कहावतों की एक कहावत है कि तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। और वाकई जब इंसान बिल्कुल ठीक ठाक होता है ना तो उसको अपनी एहसास अपनी कदर नहीं होती। तो आप यकीन करें रात को मेरी बहुत तबीयत ख़राब हुई, मैं बिल्कुल लेट ही नहीं सक रही थी। और बीच में रात को थोड़ी देर के लिए जब मैं सोई ना तो उसके बाद जब मेरी आँख खुली तो यकीन करें मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मेरा सर बिल्कुल फटने वाला है। तो बस यहाँ पर मैंने कहा साथ में आज मैं बनाती हूँ ठंडी लस्सी। तो बस ये मैंने डाला अपने ऑलराउंडर मिक्सर में, मैंने डाला दही और पानी की जगह मैंने इसमें बर्फ़ ऐड की थी क्योंकि मुझे आज बहुत ज़्यादा ठंडी ठंडी लस्सी पीने का दिल चाह रहा था। तो बस जी मैं हस्बैंड भी मेरे आज जल्दी आ गए थे। वो फिर आकर अपनी गाड़ी के साथ लगे रहे, अपनी गाड़ी वगैरह धोते रहे। और मैं भी समटाइम्स उनके साथ कार वॉश करवाने में हेल्प करवाती होती हूँ,
لیکن آج تو بالکل ہی میرے اندر ہمت ہی نہیں تھی. تو بس میں نے یہاں پر بنائی لسی، اور پانی کی جگہ میں نے برف اس میں ڈالی، اور بہت مزے کی ٹھنڈی ٹھنڈی لسی بنی تھی. تو بس ساتھ ساتھ میں نے کچن وغیرہ سمیٹا، اینڈ اس کے بعد پھر ہم نے سب نے مل کر کھایا کھانا. اینڈ ہسبینڈ اور بچے جو ہیں انہوں نے مل کر لگایا تھا دسترخوان، کیونکہ میرے اندر تو ہمت ہی نہیں تھی کہ میں بار بار اندر باہر کرتی. تو بس آج کچھ ہی کلپس میں نے آپ کے لیے شوٹ کیے. میں نے کہا کہ چلے میں آپ کے لیے چھوٹا موٹا صحیح تو اپنی روٹین سے ایک ولاگ اپلوڈ کرتی ہوتی ہوں. تو میں نے کہا چلیں شاید میرا کوئی ریگولر ویور ہو جس کو یہ انتظار ہو کہ میرا ولاگ نہیں آیا. تو بس یہاں پر میری بھنڈی بن کے تیار ہو چکی تھی، بہت مزے کی بھنڈی بنی تھی. اور بس یہاں پر ہسبینڈ اور بچوں نے مل کر دسترخوان لگا دیا تھا، اور بس پھر ہم نے کھایا کھانا. اور آج میں نے کھانا جو ہے وہ اپنے والد صاحب کے سٹائل میں کھایا، کیونکہ ابو اکثر امی کو کہا کرتے تھے کہ جس برتن میں سالن بناتی ہو مجھے اسی میں کھانا دے دیا کرو، کیونکہ اس کے ساتھ جو بھنے ہوئے سالن کی ایک تہہ سی دیچکے یا پتیلے کے ساتھ لگی ہوئی ہوتی ہے نا، اس کو کھاتے ہوئے بڑا مزہ آتا ہے. تو بس یہاں الحمدللہ ہم نے کھانا وغیرہ کھایا، اور میں نے کہا کہ چلو اب ہم کچن وغیرہ سمیٹتے ہیں، کیونکہ میں کبھی بھی کچن بکھرا ہوا نہیں چھوڑ کے سو سکتی. مجھے بہت زیادہ الجھن ہوتی ہے اگر میرا کچن گندا ہو. تو بس صبح میں نے نہیں صاف کیا تھا، ناشتے کے بعد بھی. تو میں نے کہا کہ اچھے سے چولہا وغیرہ میں کلین کر دیتی ہوں، اور اس کے بعد بس پھر میں نے ریسٹ ہی کرنی تھی. تو ایسے میرا بی پی جو تھا وہ پرسوں سے ہی تھوڑا تھوڑا ہائی تھا. جس دن میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا کہ میری فرینڈ کی ڈیتھ ہوئی ہے، تو بس وہ تھوڑی بہت ٹینشن میں نے لی ان کی چھوٹی سی بچی کی وجہ سے، اور اس وجہ سے میرا بی پی ہائی. اور ویسے بھی گرمیوں میں بہت زیادہ تنگ ہوتی ہوں، میری بہت زیادہ طبیعت خراب ہوتی ہے، سویلنگ ہو جاتی ہے. اور گرمیوں میں لاسٹ ایئر بھی میری بہت زیادہ طبیعت خراب رہی. تو اس سے پہلے میرا کبھی بی پی نہیں ہائی ہوتا تھا، لاسٹ ایئر کے بعد سے ہونا سٹارٹ ہوا ہے. تو بس اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اور آج میں نے بہت اپنی صحت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کی، اسپیشلی بچوں کو دیکھ کے، کیونکہ میری طبیعت نہیں ٹھیک تھی تو وہ بیچارے بس کافی آج نگلیکٹ ہوئے. میں ان کو صاف نہیں کر سکی، تو مجھے بڑا دکھ ہوا کہ اولاد جو ہے وہ اپنے ماں باپ کے بغیر، اسپیشلی اپنی ماں کے بغیر جو ہے وہ رل جاتی ہے. تو یقین کریں میری تھوڑی سی طبیعت ٹھیک ہوئی تو سب سے پہلے میں نے بچوں کو نہلا کر چینج کرایا، اور پھر جا کے میرے دل کو سکون ہوا. تو بس یہاں شام کو بھی میرا سر بہت بھاری ہوا تھا، تو میں نے کہا کہ میں اپنا بی پی چیک کرتی ہوں. تو بس یہ میرا بی پی آپریٹر ہے، اس کی سب سے بڑی ایڈوانٹیج یہ ہے کہ اس کے ساتھ ڈیٹا کیبل ہے، اور یہ ڈیٹا کیبل کے ساتھ میں ہمیشہ بی پی چیک کرتی ہوں، کیونکہ سیل بھی اس میں ڈلتے ہیں. لیکن جن سے میں نے پرچیز کیا تھا انہوں نے بتایا تھا کہ اگر آپ اس کو ایسے ڈیٹا کیبل کے ساتھ یوز کریں گے تو یہ لانگ لاسٹنگ ہوگا، اور آپ کا بی پی بھی 100% یہ بتایا کرے گا. تو بس اس کے بعد بی پی ابھی بھی میرا تھوڑا سا ہائی تھا، اور بس پھر میں نے کہا کہ میں اب ریسٹ کرتی ہوں. اینڈ دین پھر میں نے فون میں بالکل بھی چارجنگ نہیں تھی، تو میں نے کہا کہ چلیں کلپس وغیرہ اینڈ کر کے تو پھر میں فون کو چارجنگ پہ لگاتی ہوں. تو یہاں پر میں سر نیچے نہیں جھکا رہی تھی، درد ہو رہا تھا، تو یہ میرا چاند مجھے پانی ڈال کے دے رہا تھا. اور اللہ تعالیٰ بس سب کے بچوں کو زندگی دے، صحت و تندرستی عطا کرے سب کو. تو بس یہاں پر میں نے میڈیسن لی اپنی، پانی وغیرہ پیا، اینڈ دین میں نے ریسٹ کی. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تو آج یہ چھوٹا سا ولاگ تھا، میں نے کہا میں آپ کے لیے اپلوڈ کر دوں. انشاءاللہ کل ملتے ہیں کسی نئی روٹین، کسی نئی ولاگ کے ساتھ. تو اپنی صحت کے لیے اور میری صحت کے لیے دعا کیجیے گا، اسپیشلی جن کے بچے چھوٹے ہیں. اللہ تعالیٰ ان والدین کو زندگی، صحت، تندرستی اور عافیت عطا کرے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور اگر آپ کو میری ولاگز ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ٹیک کیئر، اللہ حافظ.